औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और आज अच्छी सी बात के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ। पता नहीं मेरी बात आपको अच्छी लगेगी या नहीं लगेगी, लेकिन बहुत अहम बात करने के लिए जा रही हैं नीगा तारा आज। और जो सबसे अच्छी और अहम बात ये है वो है आपका ज़हनी सुकून। ज़हनी सुकून हम कैसे हासिल करें, मतलब ये इतना अहम टॉपिक है कि लोग जो है वो साइकियाट्रिस्ट के पास जा रहे हैं, किताबें पढ़ते हैं, सुकून की दवाइयाँ ले रहे हैं, नींद की गोलियाँ खाते हैं, सुकून नहीं है। क्यों नहीं? मतलब सोचना चाहिए ना कि बाज़ लोगों के पास बहुत ज़्यादा दौलतें भी हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपकी घरेलू परेशानियाँ होती हैं, आपकी जॉब नहीं है, महंगाई है, बच्चों की फीसेस हैं, घर के खर्चाते हैं, उसकी परेशानियाँ नहीं। जिन लोगों के पास ये सब कुछ मैसर है, मैंने उन लोगों को ही परेशान देखा है। लेकिन आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वो यही है कि ज़हनी सुकून हम कैसे हासिल करें। ज़हनी सुकून हमें किस तरह मैसर आ सकता है, यकीनन सबको पता ही होगा, लेकिन मैं आपको दोबारा रिपीट करवा दूँ। और अपने लिए भी मैं रिपीट कर रही हूँ कि मैं खुद आपको ये बात कहूँगी तो मैं रिपीट करूँगी, हर वीडियो में बात लाजमी बोलती हूँ। तो चलिए आज के टॉपिक की तरफ चलते हैं। कि मेरा पूरा दिन जो है ना वो लोगों के साथ उठना बैठा रहता है। मैं सुबह मॉर्निंग में जॉब में जाती हूँ, लोगों से मुलाकात रहती है। कोई एक शख्स कि मेरे पास अगर आके बैठा हो और कहा हो कि नहीं अल्लाह का शुक्र है कि हम अच्छा खा रहे हैं, पहन रहे हैं, ओढ़ रहे हैं। हम लोगों ने नाशुक्री को ना आदत बना ली। हर वक्त महंगाई का रोना रो रहे हैं, गैस नहीं है उसका रोना रो रहे हैं, बिजली नहीं है उसका रोना रो रहे हैं। ये चीज़ें तो हमारे अख्तियार में ही नहीं है ना। जो चीज़ हम नहीं सही कर सकती, लाइट जा रही आप सही कर सकते हैं? नहीं कर सकते। बार बार बोल के मतलब एक जहन को हम क्यों परेशान करें, लाइट नहीं है, लाइट नहीं है, लाइट नहीं है लाइट, उसको इग्नोर करें। ना खुद को जहनी टेंशन देना, सामने वाले को परेशान नहीं हो ना, लाइट है ही नहीं, बोले अब तो लाइट रहेगी नहीं, मतलब अब सुकून में आ जाए ना, लाइट नहीं है। उसको मतलब पेचीदा ना करें मामला को, यार लाइट ही नहीं होती है, गैस नहीं होता, यार पानी नहीं होता। अबे भाई ये सब नहीं है, पाकिस्तान में रह रहे हैं, आके खोलें। मतलब अब नहीं है ना, लाइट भी नहीं है, गैस भी टाइम भी नहीं है, बच्चे स्कूल से आ रहे हैं 2 बजे, घर में गैस नहीं आ रही है, बच्चे भूखे बैठे हुए हैं, फजर में बना के रखने, गर्मी है, बाहर रखते हैं तो ख़राब हो जाता है। तो बच्चे डबल रोटी खा के गुजारा करते हैं। 3 बजे गैस आती है तो बच्चों का आधा दिन का रोज़ा हो रहा था, बच्चे स्कूल से आते हैं भूखे पैसे रहते हैं, बच्चे स्कूल से आने के बाद खा रहे होते हैं। तो उस चीज़ का हम रोना डाल के अपने आप को जहनी अजियत में क्यों डालें? हर चीज़ का हमें अपना हल ढूंढना है कि भाई उसके लिए हम क्या कर सकते हैं। आज मेरी खातून से बात हो रही थी, मेरे 4 बच्चे हैं और मेरे पास इतना ख़र्चा आ गया है कि अभी मैं उनका कोर्स कैसे लूँ। मेरे पास ईद का भी ख़र्चा है, रमज़ान का भी ख़र्चा है, बस ईदी भी बांटनी है और मुझे बच्चों के सबका कोर्स भी लेने हैं, यूनिफॉर्म भी लेने हैं। तो मुझे उनकी बात सुनकर ना हमें अपना टाइम याद आया ना। तो मैं उनको ये देख रही थी, मैंने कहा आपके 3 बच्चे हैं तो आप इतनी परेशान हो रही है कि आपके 3 बच्चे हैं, मैं उनका कोर्स कैसे लूँ, यूनिफॉर्म कैसे लूँ, ईद के कपड़े कैसे बनाऊँ, रमज़ान का ख़र्चा है और ईदी कैसे बांटूँ। अब ये जो मैं बात कर रही हूँ तो यकीनन सुनने वालों के घर में, सबके घर में अभी ये खर्चात होंगे, क्योंकि साल का ख़त्म हुआ है और नया साल हमारा शुरू हुआ है, सबके घर में ये खर्चे हैं। देखें, ईद के शॉपिंग के जहाँ तक मामलात रहे, अल्लाह ताला सबका कहीं ना कहीं से पूरा करवा देता है। कोई भी शख्स ऐसा नहीं है कि पुराने कपड़ों में ईद गुजारे, कहीं ना कहीं से बन जाते हैं या रखे हुए होते हैं, कोई दे देता है, कहीं गिफ्ट आ जाता है। ये तो हमारा हो गया ईद का मामला। अब ये जो हम रोना रो रहे हैं ना कि साल का ख़त्म हो गया और अभी हमारे ये खर्चा आ रहा है, हम किस तरह पूरा करें। तो फिर मैंने खातून को समझाया, मतलब पूरा दिन तो मेरा यही काम हो रहा है ना, लोगों को समझा रही होती हैं। हम भी 6 भाई बहन थे। हमारे वालिद साहब जो जॉब करते थे, जो लोग मुझे जानते हैं वो अच्छी तरह से जानते होंगे कि हम बहुत लैंडलॉर्ड फैमिली के नहीं, हम मिडिल क्लास फैमिली के लोग हैं, मतलब सफ़ेद पोस्ट लोग हैं। अब उसमें मतलब मैंने अपनी वालदा को भी देखा है कि वो हम 6 लोगों का खर्चा कैसे पूरा करती थी। घर में एक कमाने वाला, और हम भी रेंट के घर पे रहते थे। आज अल्हम्दुलिल्लाह अपना घर है, लेकिन जब हम सब 6 छोटे थे ना तो हम रेंट के घर पे रहते थे। एक कमाने वाले पे हमारी वालदा भी पूरा करती थी, लेकिन कभी अपनी वालदा को ये रोते भी नहीं देखा। ना किसी के पास वो कोर्स के लिए गई कि मुझे अपने बच्चे का कोर्स दिलवाना है, पैसे नहीं है, पैसे दो। हमने जो अपनी वालदा से जो चीज़ सीखी है ना, कि वो उन्हें पता होता था कि मार्च के महीने में ये खर्चा आ रहा है, मार्च के महीने में 2 महीने की फ़ीस हमें एक्स्ट्रा देनी है, यूनिफॉर्म लेना है, कोर्स लेना है, जूते लेने हैं। तो ये सारे खर्चों के लिए वो बीसी लगाती थी। और वो बीसी ये नहीं कि मार्च के महीने में लगा रही हैं तो फिर हमें पता है भाई मार्च के महीने में पहला नाम आपको कौन देगा, फिर परेशान बैठे हुए, फिर किसी से कर्जा लेंगे कि हम हमें कर्जा दे दें, हम आपको मार्च के महीने में रिटर्न देंगे। ये साल तो जो आप लोगों ने किया वो गुजर गया। अगर कोई मेरी बात पे अमल करना चाहता है तो, जो मैंने अपनी वालदा से सीखा है, अगर आपको पता है कि आपके खर्चात इतने नहीं हैं, आपको सालाना कोई बोनस नहीं मिलता, आने वाले साल भी आपका फिर से यही रोना होगा कि साल का हमारा ख़त्म हो रहा है और न्यू सेशन बच्चों का शुरू हो रहा है, ये खर्चे हैं। आप अगले साल के लिए अभी बीसी लगा लें 500 रुपये के। आप घर पे तो पैसे जमा नहीं होते ना,
آپ 500 روپے کی کہیں بھی ڈال لیں, آپ 1000 روپے کی کہیں ڈال لیں کہ میں مہینہ 500 روپے دوں گی, اگلے سال مارچ کا میرا نمبر ڈال دو, آپ کو 1 سال پہلے 12واں نمبر سب دے دیں گے. تو اپنے مسئلوں کو حل کرنا سیکھیں نا. اپنے مسئلے ہم اگر کسی کے سامنے دیکھیں جا کے بیان کرتے ہیں نا کہ یار میرا یہ چیز پورا نہیں ہو رہا, میں یہ چیز کیسے کروں, میرا بل باقی ہے, میرے گھر کا راشن پورا نہیں ہو رہا, یقین کریں آپ کسی کے سامنے کہتے ہیں, آپ کے جانے کے بعد لوگ آپ کے اوپر ہنس رہے ہوتے ہیں. یا تو ہنسنے سے مراد مطلب آپ کے اوپر ایک طرز کھائیں گے نا, کیا وہ آپ کے ہاتھ میں 10,000 دے کے چلے جائے گا, یہ لو 10,000 روپے لو اپنا مسئلہ حل کر لو, یہ کوئی نہیں کرے گا. تو جب ہمارا کوئی مسئلہ حل نہیں کرے گا تو ہم وہ مسئلہ کسی اور کے سامنے بیان کر کے اپنے جو شخص ہمارا مسئلہ حل نہیں کرے وہ سامنے ہم نے اپنا مسئلہ بیان کیوں کریں. ہمارا اور آپ کا مسئلہ حل کرنے والا کون ہے؟ میرا اور آپ کا مسئلہ, ہر تمام لوگوں کے مسئلوں مسائل کا حل کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے نا. تو جب آپ اکیلے بیٹھے ہوں نا اور آپ کو لگے کہ سارے دروازے بند ہیں, ہمارا یہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا, جب اللہ تعالیٰ سے مانگیں, اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں, اللہ تعالیٰ سے اپنی بات کہیں. ہمیں ایسا لگ رہا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خود تو نہیں آئے گا, یقین کریں اللہ تعالیٰ ایسے ذرائع بنا دیتا ہے کہ آپ کو وہاں سے گمان نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ تم مجھ سے مانگو میں تمہیں وہاں سے دوں گا جہاں سے ہمارا گمان بھی نہیں ہوتا. تو اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں سے وسیلے بنا کر, اللہ تعالیٰ ذریعہ وسیلہ انسان کو ہی بناتا ہے, لیکن وہ وسیلہ اور ذریعہ وہ اللہ بنائے گا. ہم کسی کے سامنے رو کر, ہم اپنی مشکلات بتا کر, وہ شخص ہم پہ ترس نہیں کھائے گا. اللہ تعالیٰ کسی کے دل میں ڈالے گا, اور ہمیں اگر کسی کے وسیلے سے ہماری اگر ہیلپ کروائے گا تو اللہ تعالیٰ ذرائع بنا دیتا ہے. آپ کی جاب میں کوئی برکت دے دیتا ہے, آپ کو کچھ ایکسٹرا ایسا آپ کا کام کروا دیتا ہے کہ آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ میری یہ چیز چینج ہو جائے گی. تو اللہ سے مانگیں, اس سے مانگیں جو آپ کی مشکل سن کے آپ کے مسئلے کو حل کرے گا. لوگوں کے سامنے اپنی پریشانیاں کہنا بند کر دیں. لوگ آپ پہ ہنستے ہیں, پھر آپ کے مسائل ایک تو وہ حل نہیں کریں گے, پھر وہ آگے اپنے 10 لوگوں کے ساتھ بیٹھ کر آپ کے مسئلے کو آپ کے مسئلے کو ڈسکس کر کے ہنسیں گے نہیں تو طرز کھائیں گے. آپ نے ان سے اپنا مسئلہ بیان کیا اپنا دل ہلکا کرنے کے لیے, لوگ آپ کے مسئلے کو 10 لوگوں کو بیان کریں اور کہیں گے بیچاری, یہ جو ہمارے یہاں ہے نا کرنی دھرنی کسی نے کچھ بھی نہیں ہوتی, وہ بیچاری بہت پریشان تھی. ارے وہ بیچاری پریشان تھی, آپ کے سامنے اگر اس نے دل ہلکا کر لیا تو آپ کو کیا ضرورت ہے باقی 3 لوگوں کو اس کے گھر کے مسائل بتانی. تو ہم خراب کرتے ہیں نا لوگوں کو. تو اب ہمیں کرنا کیا ہے, ہمیں اپنے مسئلے اللہ تعالیٰ کو بتانا ہے, چاہے وہ کوئی بھی مسئلہ ہے. کہتے ہیں کہ ایک جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو ہمیں وہ اللہ سے مانگنا چاہیے. تو ہمیں اتنی باریکیوں میں مطلب ہمیں پتہ سب کچھ ہے, جو بات میں بتا رہی ہوں ایسا نہیں ہے کوئی نئی بات بتا رہی ہوں کسی کو پتہ نہیں ہوگی. بچپن سے سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ گھر میں ایک جوتے کا تسمہ بھی اگر آپ کو ٹوٹ جائے تو آپ کو اللہ سے مانگنا چاہیے. لیکن ہم ڈھیٹ بنے ہوئے ہیں, ہمیں پتہ سب کچھ ہے لیکن ہم ڈھیٹ کی طرح کر وہی رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو بتا رہے ہیں ہم ہائے اللہ ہم پریشان ہیں, ہمارا یہ نہیں ہو رہا وہ نہیں ہو رہا. کیوں؟ ایک دفعہ جو اللہ نے فرمایا اس پہ عمل کر کے دیکھیں. یہ اپنے لیے بھی دوبارہ سے جو ہے وہ سمجھیں, اپنے آپ کو ریکال کرنے کے لیے, اپنی چیزوں کو ریکال کرنے کے لیے آپ سے بات کر رہی ہوں. اور انشاءاللہ اس چیز پہ میں بھی عمل کروں گی, آپ بھی عمل کریں. اپنے مسائل کسی کو نہیں بتانے. ہمارا سب سے اچھا دوست ہمارا اللہ تعالیٰ ہے, ہمیں اللہ تعالیٰ سے اپنے مسائل ہمیں پریشانیاں بتانی ہیں اور چہرے پہ ہنسی رکھنی ہے. لوگوں کو پریشانی نہیں بتانی, لوگوں کو ہنس کے دکھانا ہے. آئی ایم ویل, آل از ویل. ٹھیک ہے, تو یہ نصیحت میرے لیے بھی ہے, آپ لوگوں کے لیے بھی ہے. آل از ویل. کوئی پوچھے الحمدللہ, الحمدللہ. اللہ تعالیٰ کو بھی شکر گزاری پسند ہے, بندوں کے سامنے بھی شکر گزار بنے, اور اس رب کا واقعی شکر ادا ہی کرتے رہنا چاہیے. لب پر شکوہ کبھی بھی نہیں لے کر آئیں, اس کو شکر ادا کرتے رہیں. اور جو بھی پریشانی ہے اللہ کو بتائیں, اللہ آپ کی مدد کرے گا, یہ لوگ مدد نہیں کریں گے. یہی آپ کے ذہنی سکون کا ایک واحد علاج ہے اور کچھ بھی نہیں. آپ کتنی کتابیں پڑھ لیں, ڈاکٹر کے چلے جائیں, نیند کی دوائیاں کھا لیں, اپنی پریشانیاں اللہ تعالیٰ کو بیان کریں, سکون میں آ جائیں گے. اپنی تنہائیوں کو پاک کریں. اب جب آپ اکیلے ہوں اللہ کا ذکر کریں اور اللہ سے اپنی ساری باتیں کہہ دیں. اللہ تعالیٰ کے سامنے نا ہمیں لفظوں کی بناوٹ نہیں لانی پڑتی, مسئلے بیان نہیں کرنے پڑتے. اللہ کے سامنے جو جا کے خاموشی سے ہم بیٹھ جاتے ہیں نا, تو ہمارا دل کہہ رہا ہوتا ہے اور اللہ سن رہا ہوتا ہے. ہم کچھ نہیں بھی کہتے تو اللہ سن رہا ہوتا ہے, وہ ہماری تمام پریشانیوں سے واقف ہے. اول تو اللہ تعالیٰ ہمیں پریشان رکھنا ہی نہیں چاہتا. جو وقتی پریشانیاں ہوتی ہیں اگر ہم اللہ سے رجوع کرتے ہیں تو ہمیں پہلے سے زیادہ نصیب کرتا ہے. تو ہمارے ذہنی سکون, جو آج کوئی میرے ٹاپک ہے ذہنی سکون, اس کا علاج کیا ہے؟ جن چیزوں کی وجہ سے پریشان ہے وہ پریشانیاں بھی میں نے آپ کو بتا دی ہوں. پریشانیوں کو جو حل ہے اللہ سے مانگیں, اللہ سے ذکر کریں, کسی لوگوں کو نہ بتائیں. اپنا سب کا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.